मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिबी नबवी के इस मालूमाती प्रोग्राम में मैं खालिद हुसैन मलिक आपसे मुखातिब हूँ। आज जिस अहम जड़ी बूटी पर हम बात करेंगे उसका नाम बर्ग सना या सनाई मक्की है। अंग्रेज़ी में इसको सिना भी कहते हैं। ये जड़ी बूटी हिजाज़ के इलाके मक्का में पैदा होती थी। आज हिंदुस्तान, पाकिस्तान और शाम में भी ये जड़ी बूटी उगाई जाती है। ये जड़ी बूटी कब्ज़ कुशा जड़ी बूटी है। कब्ज़ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और साथ ही हाई ब्लड प्रेशर, यूरिक एसिड या जिल्द की जितनी भी बीमारियां हैं, एक्नी हो, फोड़े फंसिया हो, एक्जिमा हो, तमाम बीमारियों के लिए अक्सीर है। साथ ही जिस्म के दर्दों के लिए भी मुफीद है। दर्द चाहे टांगों का हो या कमर का हो या कोहले का हो, कंधों का हो, गर्दन का हो, तो ये जड़ी बूटी इसके लिए अक्सीर का मुकाम रखती है। म्यादे के जुमला अमराज, गैस, बदहज़मी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। साथ ही पेट के जुमला अमराज को भी दूर करती है। मोटापा, पेट बाहर निकलना, इसके लिए भी ये जड़ी बूटी बहुत ही फ़ायदेमंद है। हदीस मुबारक में भी इस जड़ी बूटी का तज़किरा आया है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस, नसाई हदीस नंबर 7533 में अनस बिन मालिक के हवाले से हदीस आई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, 3 चीज़ों में सिवाय मौत के हर मर्ज़ के लिए शिफा है, सनाई मक्की और सनूत। रावी फरमाते हैं कि मैं तीसरी चीज़ बोल गया। सहाबा अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सनाई मक्की तो हमें समझ आ गया कि हमारे इलाके में ही पैदा होती है, तो ये सनूद क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह चाहे तो आपको इसका मतलब समझाए या आपको ये चीज़ समझा देगा। इसी तरह एक और हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सना मौत से शिफा है। इसी तरह अस्मा बिनते उमैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अस्मा, आप मसल के लिए क्या चीज़ इस्तेमाल करती हैं? मैंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शबरम इस्तेमाल करती हूँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, शबरम तो बहुत ही गर्म होता है, आप मसल के लिए सना इस्तेमाल करें। सना के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इब्न सीना फरमाते हैं कि सना मक्की दिल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जब कोई जिसको ब्रेन में क्लॉट आता हो या फंस गया हो, तो सनाई मक्का उसके लिए अक्सीर का मुकाम रखती है। इमाम राज़ी फरमाते हैं, सनाई मक्की पेट के जुमला अमराज के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर हम देखें
بلڈ پریشر کے لیے بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ تو بلڈ پریشر کے لیے ہم کس طرح سنائی مکی کو استعمال کریں؟ آپ سنائی مکی اور تیز پتی گلاب کے پتے 10-10 گرام لیں اور صبح شام نیم گرم پانی کے ساتھ پی لیں۔ اسی طرح معدے کے جملہ امراض، موٹاپا، پیٹ باہر نکلنا، گیس، ڈکاریں، قبض وغیرہ کے لیے آپ اس کو سونٹ کے ساتھ سنائی مکی، چارو نمک، گلاب کے پتے، بڑی ہرڑ کا چھلکا ہم وزن لیں، کوٹ کر نیم گرم پانی کے ساتھ رات کے وقت لیں تو یہ ساری جملہ امراض انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر قبض کا مسئلہ ہو تو آپ ستس بگول کے ساتھ اس کو لے سکتے ہیں۔ اور ایک چیز آپ یاد رکھیں، سنائی مکی سے کچھ لوگوں کو پیٹ میں مروڑ آتے ہیں، تو وہ اس مروڑ سے بچنے کے لیے آپ ہمیشہ اس کو گلاب کی پتری کے ساتھ لیں۔ قبض کے لیے لینا ہو تو 3 سے 5 ماشے تک اس کا استعمال کریں۔ اگر ہم کمر درد، پٹھوں اور عضلات کی اینٹھن، قبض، بواسیر، ہر قسم کے درد و خارش کو دور کرنے کے لیے اس نسخہ کا استعمال کریں تو آپ سنا اور شہترہ اور منکا ملا کر جوشادہ بنائیں۔ 4 سے صبح شام اس کو استعمال کریں۔ اگر جلد کے جملہ امراض کے لیے اس نسخہ کا استعمال کرنا ہو تو اس کو جسم پر لگا سکتے ہیں۔ اگر سرکہ کے ساتھ پکائیں پھر اس کو جسم پر مل لیں تو جلد کی تمام جملہ امراض دور ہو سکتے ہیں۔ سرکہ کے ساتھ ملانے سے یا جسم پر لگانے سے سکرا، ایگزیما، پھوڑے، پھسیاں، بال گرنے بند ہو جاتے ہیں اگر سر پر لگائیں گے۔ جوشاندہ میں گلاب کے پھول اور روغنی بادام ملا لینا بہتر ہے۔ دمہ، درد شقیقہ، مرگی، عرق النساء، گٹھیا، پرانے سر درد کو فائدہ ہوتا ہے۔ شادی کا ہو، کمر درد ہو، لو بیک پین ہو، ٹانگوں میں درد ہو، مرگی کا مسئلہ ہو، مائیگرین کا معاملہ ہو تو اس کے لیے بہت ہی اکثیر ہے اس کا جوشاندہ۔ گلاب کے پھول 7 ماشا آدھ سیر گائے کے دودھ میں 1 تولہ برگ سنا اور چینی ملا کر پئیں۔ اسی طرح ایک اور نسخہ اپنے مسلز کو مضبوط بنانے کے لیے، مسلز کے درد کو دور کرنے کے لیے برگ سنا 2.5 تولہ، پسا سونٹ 3.5 تولہ، لونگ 3.5 تولہ، پانی 25 تولہ میں ملا کر پلائیں۔ اس سے کولج، درد یعنی جسم کے اندرونی اعضاء کے مسلز کی درد دور ہو جاتی ہے، ٹھیک ہوتی ہے۔ املی کے پتوں کے ساتھ ملا کر پینے سے مرگی اور جنون دور ہو جاتا ہے۔ آملہ کے رس میں ملا کر ملنے سے کوڑ اور پاخانے کے پھوڑے ٹھیک ہوتے ہیں۔ سنا اور انار دانہ ملا کر کھانے سے پیٹ اور معدے سے ریا دور ہوتا ہے۔ ادرک کے ساتھ کھانے سے بد ہضمی دور ہو جاتی ہے۔ انگور کے ساتھ کھانے سے آنکھ کی روشنی بڑھ جاتی ہے۔ نیم کے پتوں کے ساتھ ملا کر لیپ کرنے سے برس یا جلد کے جتنے امراض ہیں
ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ لہذا حدیث سے بھی یہ ثابت ہے اور حکمہ سے بھی ثابت ہے، اتباع سے بھی ثابت ہے۔ اس کی فضیلت تمام حکمہ، اتباع اور طب نبوی سے ثابت ہے۔ اپنے گھروں میں اس کو رکھیں اور استعمال کریں اور بیماریوں سے چھٹکارے پائیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔